बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा होने के बावजूद किस कदर सादा ज़िंदगी बसर करते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में बेशुमार फतूहात हासिल की। कई मुल्कों में इस्लामी परचम लहराए। दिन ब दिन इस्लामी फौजें फतह पर फतह हासिल करती जा रही थी, लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सादा जिंदगी की जो रवश अपना रखी थी, और उनके ईमान ने दुनिया को उनकी निगाहों में जिस कदर बेहकीकत बना दिया था, फतूहात की वुसअत ने उसमें कोई तब्दीली पैदा नहीं की। मुसलमानों ने उनकी खिलाफत के आगाज में ही हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरह बैतुल माल में उनके अहलो याल का भी हक मुकर्रर कर दिया था। लेकिन जिस वक्त मदीना मनव्वरा में माले गनीमत के अंबार लगे, उस वक्त भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसमें से इतना ही हिस्सा लिया जितना कि एक मुसलमान का होता था। आप खिलाफत की बना पर अपना हक दूसरों के हक से ज्यादा नहीं समझते थे। एक मर्तबा आपसे किसी ने पूछा कि बैतुल माल में से आपके लिए क्या जायज़ है। आपने फरमाया, मैं तुम्हें बताता हूँ कि इसमें मेरे लिए क्या जायज़ है। कपड़ों के दो जोड़े, एक सर्दियों का और दूसरा गर्मियों का, हज और उम्रे के लिए एक एहराम, और मेरे अहलो याल के लिए फीकत इतना खाना जो कुरैश के एक आदमी की खुराक है, न इससे ज्यादा न इससे कम। इसके बाद मैं मुसलमानों का एक फर्द हूँ, जो उनका हाल वही मेरा हाल। बैतुल माल का माल मेरे लिए ऐसे है जैसे किसी यतीम का माल। जरूरत नहीं होती तो इसे हाथ नहीं लगाता, और जब जरूरत होती है तो सिर्फ जरूरत के मुताबिक लेता हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैतुल माल से कुछ लेने में इस कदर एहतियात से काम लेते थे कि बाज़ औक़ात ये एहतियात बहुत तकलीफदा हो जाती थी। एक मर्तबा का जिक्र है कि आपको कोई शिकायत हो गई जिसके लिए शहद तजवीज़ किया गया। बैतुल माल में शहद मौजूद था। आप मिंबर पर खुतबा देने के लिए तशरीफ लाए और इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं बैतुल माल से शहद ले लूं, वरना वो मुझ पर हराम है। इस पर लोगों ने इजाज़त दे दी। मुसलमानों ने आपको अपनी जान पर इस कदर मुसाइब बर्दाश्त करते देखा तो आपके साहिबजादी उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और कहा, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जान पर सख्तियाँ झेले जाते हैं। अल्लाह ताला ने रिज़्क़ में कुशादगी फरमा दी है। इनको जिस चीज़ की ज़रूरत है माले गनीमत में से ले लें। मुसलमानों की तरफ से इनको इजाज़त है। हज़रत हिफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी मुसलमानों की बात से इत्तफाक किया। चुनांचे जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शरीफ लाए तो उन्होंने लोगों की बात आपके सामने दोहराई। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जलाल में आ गए और फरमाया, मैं उमर की बेटी हिफ्सा, तूने अपनी कौम के साथ भलाई की। मेरे अहलो याल का हक मेरी ज़ात और माल में है, मेरी दयानत और अमानत में नहीं है। मुल्क शाम फतह हो जाने के बाद कैसरे रोम के साथ दोस्ताना मुरासिम हो गए थे।
اور حتی خطابت رہتی تھی۔ ایک دفعہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب خط لکھ کر قصر روم کے پاس قاصد روانہ کیا تو آپ کی اہلیہ محترمہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قاصد کو عطر کی چند شیشیاں دی تاکہ وہ قصر روم کی بیوی کو یہ تحفہ پہنچا دیں۔ قصر روم کی بیوی نے جواباً شیشیوں کو جواہرات سے بھر کر بھیجا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب معلوم ہوا تو فرمایا وہ عطر تمہارے تھے، لیکن جو قاصد لے کر گیا وہ سرکاری تھا، اس کے مصارف بیت المال سے ادا کیے گئے تھے، اس لیے قصر روم کی بیوی کے بھیجے ہوئے جواہرات تمہارے نہیں ہو سکتے۔ آپ نے اپنی اہلیہ سے جواہرات لے لیے اور انہیں بیت المال میں جمع کر دیا۔ ان کے بدلے میں اپنی اہلیہ کو کچھ معاوضہ دے کر راضی کر لیا اور اپنی بیوی کو تقویٰ کا درس دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی خلافت کے زمانے میں بیت المال سے تھوڑا وظیفہ ملتا تھا۔ آپ بمشکل گزارا کرتے۔ جب فتوحات ہونے لگیں، مملکت اسلامیہ کا دائرہ وسیع ہو گیا اور بیت المال میں مال غنیمت کا کثرت جمع ہو چکا تو صحابہ کرام نے فیصلہ کیا کہ آپ کا وظیفہ بڑھا دینا چاہیے، لیکن اس سلسلے میں آپ سے کچھ کہنے کی کسی کو ہمت نہ پڑتی تھی۔ آپ کی صاحبزادی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے یہ بات آپ کے گوش گزار کی گئی تو آپ نے نہایت غصے کے ساتھ فرمایا، بیٹی تو ہی بتا کہ تیرے گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمدہ سے عمدہ لباس کیا تھا؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، وہ کپڑے جنہیں نماز جمعہ کے لیے یا وفدوں سے ملاقات کے وقت پہنا کرتے تھے۔ پھر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیرے ہاں کون سا عمدہ سے عمدہ کھانا کھایا؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہماری غذا جو کہ روٹی ہوتی تھی۔ ایک دن ہم نے گرم گرم روٹی گھی سے چپڑ دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت لطف اندوز ہوئے اور دوسروں کو بھی کھلایا۔ پھر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، بیٹی یہ تو بتا کہ تیرے پاس عمدہ سے عمدہ بستر کون سا تھا؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایک موٹا سا کپڑا جسے گرمیوں میں کوہرا کر کے بچھا لیتے تھے اور سردیوں میں آدھا نیچے بچھاتے اور آدھا اوپر اوڑھ لیتے تھے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سب سن چکے تو فرمایا، بیٹی حفصہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اندازہ مقرر فرما دیا اور آخرت کے اجر پر صبر کیا۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کروں گا۔ میری اور میرے دو ساتھیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ان تین مسافروں کی ہے، جو ایک رستے پر چلے، دوسرا پہلے کے نقش قدم پر توشہ لے کر چلا اور جہاں پہنچنا تھا منزل مقصود پر پہنچ گیا، پھر دوسرے نے چلنا شروع کیا۔ اگر وہ اپنے ساتھیوں کے طریقے پر چلے گا تو ان سے جا ملے گا، اگر ان کا راستہ چھوڑ دے گا تو کبھی بھی ان سے نہ مل سکے گا۔ دوستو، یہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سادہ طرز زندگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ایمان کامل عطا فرمائے۔ ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔
नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।